अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरत नूह आयत नंबर 12 तक हमने पढ़ा था। आज हम आगे से पढ़ते हैं, तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मा लकुम ला तर्जून लिल्लाहि वक़ारन वक़द खलक़कुम अतवारा। मा अलिफ मद्दा है, मीम साकिन का इज़हार है, ला अलिफ मद्दा है, तर रा को मोटा अदा करेंगे, रा साकिन से पहले ज़बर है, ता को बारीक, जुवा मद्दा है, लिल्लाही लफ्ज़ अल्लाह को बारीक पढ़ा जाएगा, उससे पहले ज़ेर है, वक़ा क़ाफ़ को मोटा अदा करेंगे, अलिफ मद्दा है, रा वक्फ़न अलिफ मद्दा में तब्दील करेंगे, रा को मोटा भी अदा करेंगे। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना होगा। अच्छा जी, वक़द क़ाफ़ को मोटा अदा करेंगे, दाल पे क़लक़ला करेंगे, ख़लक़कुम क़ाफ़ को मोटा अदा करेंगे, मीम साकिन का इज़हार है, ता को मोटा अदा करेंगे और क़लक़ला करेंगे। वा अलिफ मद्दा है, रा अलिफ मद्दा में तब्दील कर देंगे वक्फ़न दो ज़बर को। ठीक है जी। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इज़हार होगा। ठीक है, नून तनवीन का क्या होगा? इज़हार। अच्छा जी। अलम तरौ कैफ़ ख़लक़ल्लाहु सबअ समावातिन तिबाक़ा। अलम हमज़ा को तहक़ीक़ से पढ़ेंगे, मीम साकिन का इज़हार है, तरौ ता को बारीक और रा को मोटा अदा करना है, वव लीन है, कई लीन है, ख़लक़ल्लाहु खा और क़ाफ़ को मोटा अदा करना है, लफ्ज़ अल्लाह को भी मोटा अदा करना है, उससे पहले ज़बर है, सबअ बा पे क़लक़ला करना है, समा वा मा मद असली है, वो मद असली है, तिबा तो को मोटा अदा करेंगे, बा अलिफ मद्दा है, क़ा वक्फ़न अलिफ मद्दा में तब्दील करेंगे। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना होगा। ठीक है जी। तिबा क़ौ वजअलल क़मर। अच्छा जी, यहाँ क़ाफ़ को मोटा अदा करेंगे और रा को मोटा अदा करेंगे, फ़ी या मद्दा है, हिन नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है, नू व मद्दा है, रौ नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना है, वजअल शम्स यहाँ मीम साकिन का इज़हार है, सीन को बारीक सीटी से अदा करेंगे, सिरा रा को मोटा अदा करेंगे, अलिफ मद्दा है, जा वक्फ़न अलिफ मद्दा में तब्दील कर देंगे। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना होगा, सिरा जाऊँ ऐसे। अच्छा जी, वल्लाहु लफ्ज़ अल्लाह को मोटा अदा करेंगे और मद असली है। ठीक है जी। अम्बतकुम यहाँ नून साकिन का इक़लाब है, नून को मीम से बदल देंगे, कुम मिनल अर्ज़ि यहाँ मीम साकिन का इदगाम है, मिनल अर्ज़ि व रा को मोटा अदा करेंगे, रा साकिन से पहले ज़बर है, वाद को भी मोटा अदा करेंगे, नबा बा अलिफ मद्दा है, ता वक्फ़न। ठीक है जी। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इख्फ़ा होगा बारीक, सुम्मा युईदुकुम मीम मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है, आई या मद्दा है, मीम साकिन का इज़हार है, फ़ी या मद्दा है, हा अलिफ मद्दा है, व युख खा को मोटा, रिजुकुम रा को बारीक पढ़ेंगे, मीम साकिन का इज़हार है, इख खा को मोटा अदा करेंगे, रा को मोटा अदा करेंगे, अलिफ मद्दा है, जा वक्फ़न। ठीक है जी। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना होगा। वल्लाहु जअला लफ्ज़ अल्लाह को मोटा अदा करेंगे, उससे पहले हरफ पर क्या है? ज़बर है। अच्छा जी, लकुमुल अर्ज़ रा साकिन से पहले ज़बर है, इसको भी मोटा अदा करेंगे, वाद को भी मोटा अदा करेंगे, बिसा सीन को बारीक सीटी से अलिफ मद्दा है, ता को मोटा अदा करेंगे। ठीक है, अलिफ मद्दा है। अलिफ मद्दा कब होगा? वक्फ़न, यानी कि जहाँ भी ये आएगा दो ज़बर आखिर में आ जाएं तो जब वक्फ़ करेंगे उसको अलिफ मद्दा में तब्दील कर देंगे। हाँ, मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इदगाम होगा लेकिन बिला गुन्ना होगा, बिसा क़ल्ली तस्लुकू। ठीक है, कू व मद्दा है, मिन नून साकिन का इज़हार है, हा अलिफ मद्दा है, सुबुलन नून तनवीन का इख्फ़ा है बारीक, फ़ी जा जा अलिफ मद्दा है, जा वक्फ़न। ठीक है, मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इख्फ़ा होगा मोटा। अच्छा जी, क़ाल नू क़ाफ़ को मोटा अदा करेंगे, अलिफ मद्दा, नू व मद्दा, हुर्रब्बी नून तनवीन का इदगाम बिला गुन्ना है। अच्छा, रा को मोटा अदा करेंगे, इन नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है, हुम इन्नहुम मीम साकिन का इज़हार है, असौ सौत को मोटा अदा करेंगे, वव लीन है, नी या मद्दा है, वत्तबअू व मद्दा है, मल्लम नून साकिन का इदगाम बिला गुन्ना है, मीम साकिन का यहाँ इज़हार है, यज़िद दाल पे क़लक़ला करेंगे,
ہا کو لمبا نہیں کریں گے، ما الف مدہ ہے، لہو مد اصلی ہے، وولدہ الا، یہ ہو پہ جو مد ہو رہی ہے یہ مد جائز ہے، الا الف مدہ ہے، خا کو موٹا، سین کو باریک سیٹی سے الف مدہ ہے، وقفاً الف مدہ میں تبدیل کریں گے، ملانے کی صورت میں نون تنوین کا ادغام ہوگا مع الغنہ، ومکروا، را کو موٹا ادا کریں گے، واو مدہ ہے، مکروا، یہاں نون تنوین کا اخفا ہوگا باریک، کبا، کاف کو سے سختی سے ملائیں گے، با الف مدہ، را الف مدہ وقفاً، ٹھیک ہے جی۔ ملانے کی صورت میں نون تنوین کا ادغام ہوگا مع الغنہ، وقالوا، قاف کو موٹا ادا کریں گے، الف مدہ ہے، لو و مدہ ہے، لا الف مدہ ہے، تذرن، ذال کو نرم ادا کریں گے، باریک پڑھیں گے، اور را کو موٹا ادا کریں گے، را کے اوپر پیش ہے، نون مشدد پہ غنہ ضروری ہے، ٹھیک ہے جی۔ آلہتکم، آ مد اصلی ہے، میم ساکن کا یہاں اظہار ہے، ولا لا الف مدہ ہے، تذرن، اسی طرح ودّوا، نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہے، ٹھیک ہے، ولا لا الف مدہ ہے، سوا وا الف مدہ ہے، عاؤ نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہے، ولا لا الف مدہ ہے، یغو، غین کو موٹا ادا کریں گے، واو مدہ ہے، اچھا جی، یغوث و یعو، عو و مدہ ہے، قاف کو موٹا ادا کریں گے، ونسغا، سین کو باریک سیٹی سے ادا کریں گے، را کو موٹا ادا کریں گے، وقفاً الف مدہ میں تبدیل کریں گے، ملانے کی صورت میں نون تنوین کا ادغام ہوگا، وقد، قاف کو موٹا دال پہ قلقلہ کریں گے، اولو، واد کو موٹا ادا کریں گے، لو و مدہ ہے، کیسی، سی یا مدہ ہے، غو، نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہے، ولا لا الف مدہ ہے، تزی، زا کو سختی سے زور سے سیٹی سے ادا کریں گے، دیوالمین، وا کو نرم ادا کریں گے، موٹا ادا کریں گے، ٹھیک ہے جی، اور می یا مدہ ہے، الا لا الف مدہ ہے، ولا، واد کو موٹا ادا کریں گے، لا مد اصلی ہے، وقفاً الف مدہ میں تبدیل کر دیں گے، ملانے کی صورت میں یہاں نون تنوین کا ادغام ہوگا مع الغنہ، ٹھیک ہے، ولا لم مما، ٹھیک ہے جی۔ تو یہاں تک آج ہم نے پڑھا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اب مکمل تلاوت سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا۔ یہاں تک ہم نے پڑھا ہے آیت نمبر 24 تک، انشاءاللہ تعالی آگے ہم اگلے سبق میں پڑھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔